हजूर छोड़िए हमें हज़ार रोग हैं, हजूर छोड़िए ना हमें हज़ार रोग हैं। हजूर जाइए आप, हम उदास लोग हैं। उन्हें मोहब्बत की पहचान नहीं, वो तो बस इतना जानते हैं। उन्हें मोहब्बत की पहचान नहीं, वो तो बस इतना जानते हैं कि बात ख़त्म, जज्बात दफन, दिल टूटे, जान छूटे। यूं तो मैं सबसे बेजार हूँ, यूं तो मैं सबसे बेजार हूँ, मगर वो शख्स सब में कहाँ आता है। बातें इतनी कि जैसे वफा उन पे ख़त्म, बातें इतनी कि जैसे वफा उन पे ख़त्म, और जब निभाने की बात आई तो मजबूर निकले। दिल दुखाकर सजदे भी काम नहीं आते, दिल दुखाकर सजदे भी काम नहीं आते जनाब, तुम जिन इबादात पे बहुत गरूर करते हो। अब क्या ढूंढते हो जले कागज की राख में, अब क्या ढूंढते हो जले कागज की राख में। वो अफसाना ही जल गया जिसका उन्वान तुम थे। इतने जालिम ना बनो, कुछ तो मुरव्वत सीखो गालिब। इतने जालिम ना बनो, कुछ तो मुरव्वत सीखो गालिब। तुम पे मरते हैं तो क्या मार ही डालोगे। शबे विसाल पे लानत, शबे करार पे लानत, शबे विसाल पे लानत, शबे करार पे लानत। तेरे ख्याल पे थू, तेरे इंतज़ार पे लानत। मुझे याद करके गुनाह ना कर, मुझे याद करके गुनाह ना कर, मुझे भूल जा ये सवाब है। हम तो वो हैं जो खुदा को भूल गए, हम तो वो हैं जो खुदा को भूल गए। तुम मेरी जान किस गुमान में हो। ये मुझे चैन क्यों नहीं पड़ता, ये मुझे चैन क्यों नहीं पड़ता। एक ही शख्स था जहान में क्या। आओ उंगलियां दबा दूं आपकी, आओ ना उंगलियां दबा दूं आपकी। थक गई होंगी मुझे नचाते नचाते। साथ बैठने की औकात ना थी उनकी, साथ बैठने की औकात ना थी उनकी, और सर पे बिठा रखा था मैंने उनको। इतनी मेहनत से बिगाड़ा है खुद को, इतनी मेहनत से बिगाड़ा है खुद को। जाएं आप किसी और को सीधा कीजिए। आज तक रखे हैं पछतावे की अलमारी में, आज तक रखे हैं पछतावे की अलमारी में। वो वादे जो दोनों से निभाए ना गए। बस भरोसा ना तोड़ना मेरा, सुनो बस भरोसा ना तोड़ना मेरा। बाकी हर बात मैं सह जाऊंगा। मेरी तबाहियों में तेरा हाथ है मगर, मेरी तबाहियों में तेरा हाथ है मगर। मैं सबसे कह रहा हूं मुकद्दर की बात है। हासिल करना तो बहुत दूर की बात है मुर्शिद, हासिल करना तो बहुत दूर की बात है मुर्शिद। अब तो तुझे देखने को भी दिल नहीं करता। हम तरसते ही तरसते ही तरसते ही रहे, हम तरसते ही तरसते ही तरसते ही रहे। वो फलाने से फलाने से फलाने के हो गए। मैं इतबार करता हूं बस तेरी बात का, मैं इतबार करता हूं बस तेरी बात का। मुझे यकीन अब खुदा की कसम नहीं होता। ना खोलो मेरी तहरीर से लिपटे हुए ताबूत, ना खोलो मेरी तहरीर से लिपटे हुए ताबूत। लफ्ज़ जी उठे तो खौफ से मर जाओगे। वो जो मेरा बन के तुम्हारा बना, वो जो मेरा बन के तुम्हारा बना। ऐसी लानत तुम्हें ही मुबारक। तसल्ली देने वाले तसल्लियां देते रहते हैं, तसल्ली देने वाले तसल्लियां देते रहते हैं, मगर वो क्या करें जिनका भरोसा टूट जाता है। ये जो लफ्ज़ तीसरा है ना मोहब्बत में, ये जो लफ्ज़ तीसरा है ना मोहब्बत में, मुझे उस तीसरे से नफरत है। बेरुखी आपकी सर आंखों पर, बेरुखी आपकी सर आंखों पर। यूं जलील करने का 100 बार शुक्रिया। खाक पर खाक डालो, इसमें मिलाओ मुझको,
خاک پر خاک ڈالو اور اس میں ملاؤ مجھ کو، میں ایک مذاق ہوں، سب مل کر اڑاؤ مجھ کو۔ ڈھل جائے تیرا حسن تو آؤں گا پوچھنے، ڈھل جائے تیرا حسن تو آؤں گا پوچھنے، نخرے تیرے شباب کے سارے کہاں گئے؟ تجھ سے بچھڑا ہوں تو رویا ہوں وگرنہ کل تک، تجھ سے بچھڑا ہوں تو رویا ہوں ورنہ کل تک، رونے والوں کو میں فنکار کہا کرتا تھا۔ آنسو نکل آئیں تو خود پوچھ لیجئے گا، آنسو نکل آئیں تو خود پوچھ لیجئے گا، لوگ پوچھنے آئے تو سودا کریں گے۔ ارے یہ موسمی شے نہیں، ارے جناب یہ موسمی شے نہیں، عشق کیجئے تو صدا کیجئے۔ قبول کیجئے مبارکباد حضور اعلیٰ، قبول کیجئے مبارکباد حضور اعلیٰ، دفنا کے آیا ہوں جستجو آپ کی۔ کس قدر مکار ہو تم، کس قدر مکار ہو تم، کچھ تو خوف خدا رکھو۔ تھوڑا سا ضدی ہوں، تھوڑا سا ضدی ہوں، مگر نبھانے والا ہوں۔ تلخی کیوں نہ ہو ہمارے لہجے میں، تلخی کیوں نہ ہو ہمارے لہجے میں، ہم پر جو گزری ہمیں یاد ہے سب۔ مسئلہ حل ہوا، ہوا کہ نہیں، مسئلہ حل ہوا، ہوا کہ نہیں، ہم سا کوئی ملا، ملا کہ نہیں، چھوڑیے ہم کو ہم تو بے دل ہیں، ارے چھوڑیے ہم کو ہم تو بے دل ہیں، آپ کا دل لگا، ارے لگا کہ نہیں۔ آپ کے نصیب پر تو سورت فاتحہ بنتی ہے، آپ کے نصیب پر تو سورت فاتحہ بنتی ہے، محترمہ آپ نے کھویا ہے مجھے۔ میں تیرے بعد کوئی تیرے جیسا ڈھونڈتا ہوں، میں تیرے بعد کوئی تیرے جیسا ڈھونڈتا ہوں، جو بے وفائی کرے اور بے وفا نہ لگے۔ ہزار عشق کرو لیکن اتنا دھیان رہے، ہزار عشق کرو لیکن اتنا دھیان رہے کہ تم کو پہلی محبت کی بد دعا نہ لگے۔ شالا ککھ نہ روے انہاں مجبوریاں دا، شالا ککھ نہ روے انہاں مجبوریاں دا، جنہ یار میرا میں تو دور کیتا۔ اپنا انجام سب ہم کو معلوم تھا، اپنا انجام سب ہم کو معلوم تھا، آپ سے دل کا سودا مگر کر لیا۔ ہم نے کیسے کیا تمہیں رخصت، ہم نے کیسے کیا تمہیں رخصت، یہ بڑے حوصلے کی باتیں ہیں۔ اسے کہنا اب ثبوت پختہ کرے، اسے کہنا کہ اب ثبوت پختہ کرے کہ بات اب خدا تک جا پہنچی ہے۔